आज की वीडियो में हम इफेक्ट ऑफ मॉइस्चर ऑन सॉइल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी मॉइस्चर जिसे नमी कहा जाता है उसका क्या असर होता है ज़मीन की खुसूसियात पे। तो इसके बारे में हम आज की वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि मॉइस्चर किसे कहते हैं। मॉइस्चर यानी नमी किसे कहते हैं। तो नमी या मॉइस्चर कहते हैं अमाउंट ऑफ वाटर को, यानी किसी चीज में पानी की कितनी मिकदार है उसको कहा जाता है मॉइस्चर। और सॉइल किसे कहते हैं? सॉइल कहते हैं मट्टी को। तो मॉइस्चर कम है या ज्यादा है, या मॉइस्चर की कमी या ज्यादती की होने की वजह से सॉइल या मिट्टी के जो खास बातें या खुसूसियात हैं उस पे असर पड़ता है। तो आज की वीडियो में हम मॉइस्चर के इफेक्ट को डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली कंडीशन देख लेते हैं, या सबसे पहला केस देखते हैं। तो अगर जमीन के अंदर लेस मॉइस्चर हो यानी नमी कम हो तो वो जमीन ड्राई होगी यानी खुश्क होगी, और रफ होगी यानी खुरदरी होगी। यानी जब हम इस तरह की जमीन जिसमें के मॉइस्चर कम होगी तो उसको हाथ लगाएंगे तो वो खुश्क महसूस होगी और खुरदरी सी या रफ सी महसूस होगी। तो इसके लिए हम अपने सामने एक तस्वीर ले आते हैं। तो इस तस्वीर में हम देख रहे हैं कि यहाँ भी सॉइल मौजूद है, लेकिन इस सॉइल के अंदर मॉइस्चर या नमी की मिकदार बहुत कम है, या हम यूं कहें कि पानी बहुत कम है। तो इस तरह की जो सॉइल होती है जब हम उसको हाथ लगाएंगे तो वो ड्राई होगी और रफ होगी। और इस तरह की जो सॉइल होती है उसके जो पार्टिकल्स होते हैं यानी जो ज़र्रात होते हैं वो एक दूसरे के साथ बाउंड नहीं होते, यानी एक दूसरे के साथ जुड़े हुए नहीं होते। जैसे कि इस तरह की जो ज़मीन होती है या जो सॉइल होती है, इस पे अगर हम इसको उठाएंगे हाथ में तो इसके हमें ज़र्रात जो हैं वो दूर दूर नज़र आएंगे। जैसे कि इस तस्वीर में अगर हम देखें तो ये जो सॉइल है इसको जब हम फेंकते हैं या हम इसको उठाते हैं तो इसके ज़रात हमें दूर दूर से नज़र आते हैं। तो ये वो वाली सॉइल है जिसके अंदर मॉइस्चर बहुत कम है और ये ड्राई है और रफ है। और इनके पार्टिकल्स क्योंकि एक दूसरे के साथ जुड़े हुए नहीं होते, इसलिए इस तरह की जो सॉइल होती है उसमें जो है वो सुराख बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी पोर्स से खाली खाली सी जगह हमें ज़्यादा सी नज़र आती हैं। इसके अलावा क्योंकि यहाँ पे हवा जो पोर्स हैं, जो सुराख हैं वो हमें ज़्यादा महसूस होते हैं, इसलिए इन पोर्स के अंदर हवा भी ज़्यादा मिकदार में मौजूद होगी। और इस तरह की सॉइल में बहुत कम पौधे ग्रो करेंगे, यानी पौधों की ग्रोथ के लिए इस तरह की सॉइल मुनासिब नहीं होती, अच्छी नहीं होती। तो इसके लिए हम अपने सामने एक और तस्वीर ले आते हैं। तो इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पे बहुत कम दूर दूर पौधे उगे हुए हैं। तो ये वो ज़मीन है, ये वो सॉइल है जहाँ पे मॉइस्चर या नमी बहुत कम है। तो इसलिए जो कम नमी वाली सॉइल्स होती हैं वो सख्त होती हैं, खुरदरी होती हैं और खुश्क होती हैं। इसके अलावा इनमें पौधे भी बहुत कम ग्रो करते हैं। और इस तरह की ज़मीन या इस तरह की सॉइल की अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, मिसाल की बात करें, तो इसकी एग्जाम्पल है सैंड यानी रेत। इस बात का क्या मतलब है? इस बात का मतलब है ये वाली ज़मीन जिसमें के नमी या मॉइस्चर या हम कहें कि पानी की मिकदार बहुत कम होती है। तो वो ज़मीन ज्यादातर कौन सी जमीन या वो सॉइल ज्यादातर कौन सी सॉइल होती है? सैंड यानी रेतली जमीन। जैसे कि अगर आप दरिया के किनारे पे जाओ तो वहां पे जो जमीन होती है वो ज्यादातर रेतली होती है या वहां पे सैंड मौजूद होती है। इसके अलावा डेजर्ट्स या सहराओं में भी जो सॉइल होती है वो कौन सी होती है? सैंड। तो ये तो थी एक कंडीशन जिसमें के मॉइस्चर बहुत कम दार में जमीन में मौजूद होती है।
اب ہم بات کریں گے اس سوائل کی، اس زمین کی جس میں کہ نمی کی مقدار زیادہ ہوتی ہے. تو وہ سوائل جس میں کہ موئسچر یا نمی زیادہ ہو وہ سوائل ویٹ ہوتی ہے، یعنی گیلی گیلی سی محسوس ہوتی ہے، اور سموتھ ہوتی ہے یعنی ہموار ہوتی ہے، سیدھی سیدھی سی ہوتی ہے. تو اس کے لیے ہم اپنے سامنے وہ سوائل لے آتے ہیں جس میں کہ موئسچر یا نمی کی مقدار زیادہ ہوتی ہے. تو جس سوائل میں نمی کی مقدار زیادہ ہوتی ہے وہ اس طرح کی نظر آتی ہے اور وہ ہموار ہوتی ہے، یعنی ایک لیول پہ ہوتی ہے اور گیلی گیلی سی محسوس ہوتی ہے. تو اس طرح کی سوائل میں جو پارٹیکلز ہوتے ہیں، جو ذرات ہوتے ہیں، وہ انٹر لاکڈ ہوتے ہیں، یعنی ایک دوسرے کے قریب قریب ہوتے ہیں یا جڑے ہوئے ہوتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. کیونکہ اس طرح کی سوائل کے جو پارٹیکلز ہیں، ذرات ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں، اس لیے اس میں ہمیں خالی خالی جگہ کم نظر آئے گی، یعنی پورز یا جو سوراخ ہیں چھوٹے چھوٹے وہ کم نظر آئیں گے. اور اگر پورز کم ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہوا بھی کم مقدار میں اس طرح کی سوائل میں موجود ہوتی ہے. اور اگر اس طرح کی جو سوائل ہوتی ہے اس میں سے موئسچر یا نمی کم ہو جائے تو یہ سوائل کیا ہو جائے گی؟ یہ سوائل ہارڈ ہو جائے گی، سخت ہو جائے گی جب یہ خشک ہوگی. خشک کا مطلب ہے کہ موئسچر یا پانی اب یہاں پہ موجود نہیں ہے. تو اس کے لیے ہم اپنے سامنے ایک تصویر لے آتے ہیں. تو اس تصویر میں اگر ہم دیکھیں تو یہ والی جو سوائل ہوتی ہے جب اس کے اندر موئسچر یا نمی یا پانی نہ رہے تو یہ اس طرح سے خشک ہو کے سخت ہو جاتی ہے. اور کچھ پلانٹس ایسے ہوتے ہیں جو یہاں پہ اس طرح کی زمین میں گرو کرتے ہیں، یا ہم یوں کہیں کہ اس طرح کی سوائل میں گرو کرتے ہیں یا ان کی نشو نما ہوتی ہے. تو پلانٹس کی کم ویرائٹی ایسی ہوتی ہے جو اس طرح کی سوائل میں گرو کرتی ہے یا ان کی نشو نما ہوتی ہے. تو اس طرح کی سوائل کی اگر اگزامپل کی بات کی جائے، مثال کی بات کی جائے، تو اس کی اگزامپل ہے کلے، یعنی ایسی جگہ جہاں پہ آپ کو مٹی مٹی سی نظر آتی ہو، جہاں پہ ریت کم ہو، پتھر وغیرہ کم ہو اور نرم سی مٹی ہو یا نرم سی سوائل ہو. تو وہ کون سی سوائل ہے؟ وہ ہے کلے، کیونکہ اس میں موئسچر یا نمی کی مقدار اس طرح کی سوائل میں زیادہ ہوتی ہے. موئسچر کا ایک اور ایفیکٹ، ایک اور اثر دیکھ لیتے ہیں جو کہ یہ سوائل کی خصوصیات پہ ڈالتی ہے. وہ یہ ہے کہ کچھ زمینیں یا کچھ سوائلز ایسی ہوتی ہیں جس میں کہ نہ تو بہت کم مقدار میں موئسچر ہوتی ہے اور نہ بہت زیادہ مقدار میں ہوتی ہے. جیسے کہ کم مقدار والی جو سوائل تھی وہ تھی سینڈ، اور زیادہ مقدار والی سوائل کس طرح کی ہوتی ہے؟ اس طرح کی کلے والی سوائل ہوتی ہے. اور اگر موئسچر یا نمی ریزنیبل اماؤنٹ میں ہو، یعنی نہ بہت زیادہ ہو نہ بہت زیادہ کم ہو، یعنی درمیانی سی اماؤنٹ یا درمیانی سی مقدار نمی کی زمین میں اگر موجود ہوگی تو وہ زمین سافٹ ہوگی، نرم ہوگی اور پاؤڈری سی ہوگی. تو اس کے لیے ہم اپنے سامنے یہاں پہ یہ تصویر لے آتے ہیں. اس تصویر میں اگر ہم دیکھیں تو یہ وہ والی سوائل ہے جس میں کہ موئسچر کی مقدار یا موئسچر کی جو اماؤنٹ ہے وہ کیا ہے؟ درمیانی ہے، نہ بہت زیادہ ہے نہ بہت کم ہے. تو اس طرح کی جو سوائل ہوتی ہے وہ سافٹ ہوتی ہے اور پاؤڈری سی ہوتی ہے. اور اس طرح کی سوائل میں جو پارٹیکلز ہوتے ہیں، جو اجزاء ہوتے ہیں، وہ فاصلے فاصلے پہ ہوتے ہیں، لیکن یہ فاصلہ سینڈ والی سوائل کی طرح بہت زیادہ نہیں ہوتا. یہاں پہ جو پارٹیکلز ہوتے ہیں وہ دور دور ہوتے ہیں، یہاں پہ جو کلے والی سوائل ہوتی ہے اس میں بہت قریب ہوتے ہیں. جبکہ جو اس طرح کی سوائل ہوتی ہے جس میں کہ موئسچر درمیانے اماؤنٹ میں، درمیانی مقدار میں موجود ہوتا ہے، اس میں جو ذرات ہوتے ہیں نہ بہت زیادہ دور ہوتے ہیں نہ بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں. تو کیونکہ ان کے پارٹیکلز جو ہوتے ہیں، یہ جو ہمیں ذرے نظر آ رہے ہیں، تو یہ ایک اچھے درمیانے سے فاصلے پہ ہوتے ہیں، اس لیے ان پارٹیکلز کے درمیان جو پورز ہوتے ہیں، جو خالی جگہ یا سوراخ ہوتے ہیں، وہ بھی درمیانے ہوتے ہیں، یعنی نہ بہت زیادہ سوراخ ہوتے ہیں یا پورز ہوتے ہیں نہ بہت
कम, तो इसलिए इनके जो पोर्स होते हैं उसमें जो हवा की मिकदार होती है वो सफिशिएंट होती है, यानी काफी होती है। किस चीज के लिए काफी होती है? पौधों की अच्छी ग्रोथ के लिए, यानी प्लांट्स की अच्छी नशोनुमा के लिए। इसलिए इस तरह की जो सॉइल होती है उसमें प्लांट्स या पौधे बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे नशोनुमा पाते हैं। और इस तरह की जो जमीन होती है यहाँ पे पौधों की जो वैरायटी है वो भी बहुत ज्यादा पाई जाती है। तो एक और तस्वीर की मदद से भी हम देख लेते हैं कि ये सॉइल जो होती है इसके ऊपर पौधे कैसे ग्रो करते हैं। तो यहाँ पे हम देखें तो पौधों की बहुत अच्छी नशोनुमा हो रही है और बहुत ज्यादा तादाद में पौधे हैं। तो ये वो जमीन है जिसमें के मॉइस्चर या नमी की मिकदार ना बहुत कम है ना बहुत ज्यादा है। और इस तरह की सॉइल की एग्जाम्पल है लोमी सॉइल, यानी ये जो सॉइल हमें नजर आ रही है ये लोमी सॉइल है जिसमें के मॉइस्चर की मिकदार दरमियानी है। तो इस तरह से आज की वीडियो में हमने देखा इफेक्ट ऑफ मॉइस्चर ऑन सॉइल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में।